एक 9 मई और एक 28 मई। इसी महीने में जुल्फ़िकार भुट्टो साहब ने एटमी कुव्वत की बुनियाद रखी और नवाज शरीफ साहब ने अल्लाह के फजल करम से 28 मई को इस मुल्क को नाकाबिले तस्खीर बनाकर एटमी कुव्वत होने का तोहफा दिया। इससे पूरी आलम इस्लाम जो है उनको फख्र है। करोड़ों अवाम के जज्बात का खिलवाड़ नहीं कर सकता तो इस सियासत को दफन करना कौमी जिम्मेदारी। मुझे याद है जब हम बच्चे थे, स्कूल में जाते थे, तो कई ऐसे मौक़ों पर हमें यादगारे शोहदा पर लाया जाता था और शहीदों की कुर्बानियों को उजागर किया जाता था। लेकिन अब 9 मई का वाक़या जो है उसने आवाम के दिलों को जख्मी किया है और ये नहीं हो सकता कि चंद हजार का जत्था जो है वो 22-24 करोड़ आवाम के जज्बात के साथ खेले। हम इंशाअल्लाह ताला ऐसा नहीं होने देंगे। और 9 मई को हमने देखा किस तरह जिना हाउस को जलाया गया, किस तरह GHQ पर जत्थों ने हमला किया, हमारी दिफाई अलामात को मिसमार किया गया, जहाज को जला दिया गया। और आप ये देखें, मियांवाली में और सरगोदा में एयर बेसिस पर धावा बोला गया। मुझे आप सिर्फ अपने दिल पर हाथ रख के बताएं, ये कौन से लोग हैं जो पाकिस्तान का वकार, पाकिस्तान की शान, शहीदों की सरजमीन पर कैप्टन शेर खान जो कारगिल का शेर था और है, क्योंकि शहीद हमेशा जिंदा रहते हैं, उसके मुजस्मे को तोड़ा गया। और मुझे यहां पर कहने दीजिए कि मैं खुद सोचता हूं, मेरी भी एक बेटी है, जब शहीद की मां सुबह नाश्ते की मेज पर शहीद के बच्चों को उसके बाप की दास्तान सुनाती है और सामने शहीद बेटे की तस्वीर लगी होती है दीवार पर, वो रोज जीती है, रोज मरती है, तो इमरान नियाजी आपने उन शहीद की माओं के दिल तोड़े हैं, उनको आपने जख्मी किया है। इसलिए 9 मई हमेशा एक स्याह दिन के नाते से याद रखा जाएगा। यही फर्क है फितने फसाद में और मुल्क की तरक्की में। महीना एक ही है, मई का। 9 मई को उन अज़ाइम को पूरा किया गया जो तो आज तक 75 साल में दुश्मन न कर सका। और हमसाया मुल्क में पाकिस्तान के वकार का तमाशा बनता रहा 9 मई को, जब ये जलाओ घराओ चल रहा था, रेडियो पाकिस्तान चल रहा था, जिसने तारीखी किरदार अदा किया पाकिस्तान के अंदर। और एक 9 मई और एक 28 मई। इसी महीने में जुल्फ़िकार भुट्टो साहब ने एटमी कुव्वत की बुनियाद रखी और नवाज शरीफ साहब ने अल्लाह के फजल करम से 28 मई को इस मुल्क को नाकाबिले तस्खीर बनाकर एटमी कुव्वत होने का तोहफा दिया, जिससे पूरी आलम इस्लाम जो है उनको फख्र है। तो मेरे पाकिस्तानी भाइयों बहनों, इंशाअल्लाह ये मुल्क क़यामत तक कायम व दायम रहेगा अल्लाह के फजल करम से। लेकिन ये भी एक हकीकत है
کہ جو قوमें अपने मोहसिनों की इज्जत नहीं करती, जो अपने शोहदा के वकार का ख्याल नहीं करती, वो कभी फलाह नहीं पाती। इसलिए मैं बार बार कहता हूं कि ये चंद हजार का जत्था करोड़ों अवाम के जज्बात का खिलवाड़ नहीं कर सकता। इसलिए आज हद जरूरी है कि जो जो इन हमलों में शामिल हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए, करार वाकई सजा दी जाए। और मैं इस बात का हामी हूं, मैं भी 22 साल से कारकुन हूं, हमने तो गिरफ्तारियां भी दी, हमारे कायदीन ने गिरफ्तारियां दी, हमने तो कभी अपनी दिफाई अलामात पर हमला नहीं किया, हमने तो कभी GHQ पर धावा नहीं बोला, हमने तो कभी दुश्मन को ये मौका फराहम नहीं किया कि जो काम दुश्मन न कर सका वो आज चंद हजार के जत्थों ने कर दिया। इसलिए इमरान नियाजी की फसाद की, फितना की सियासत को, अगर इसका नाम सियासत है तो इस सियासत को दफन करना कौमी जिम्मेदारी इंशाअल्लाह। और मैं ये जरूर कहूंगा, जिस तरह 28 मई की अहमियत हमेशा से उजागर की जाती है कि उस दिन पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले तस्वीर हुआ, उसी तरह ये 9 मई का दिन भी जो है एक स्याह बाप की हैसियत से इसको उजागर किया जाए कि कौन से दरिंदों ने, कौन से फसादी टोलों ने, तो सिर्फ चंद हजार पर मबनी था, उसने इस मुल्क को 9 मई के दिन जो है खुदा न खास्ता नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। पुलिस रेंजर्स अफवाज पर पत्थर बरसाए गए और आज मुझे याद आ गया, ये कहते थे कि हम धरना देना चाहते हैं। पुलिस कांस्टेबल कमाल अहमद, जिसपे इन्होंने हंसी उड़ाई, जिसकी शहादत पर आज भी मुझे याद है कि उस शहीद का बेटा, 6 साल का बेटा मेरे साथ खड़ा था और शहीद की मैयत सामने पड़ी थी। जब तक जनाजा पढ़ा जाता रहा, उसकी सिसकियां जो थी मेरे कानों में, उसकी आवाज आती रही। आज भी मैं सोचता हूं तो मेरा दिल कांपता है कि जो लोग इस मुल्क को कौम के लिए, चाहे वो फौजी हैं, रेंजर्स हैं, पुलिस वाले हैं, अपनी जानों के नजराने पेश करते हैं, उन यतीमों की दिल पर क्या बीती होगी, उसको भी आप अपने ज़हन में लेके आए, क्योंकि आप भी बाप हैं, आप भी माँ हैं, आपके भी जज्बात हैं। इसलिए मेरी दुआ है आज के दिन कि अल्लाह ताला उन माओं के दिलों को ठंडक अता फरमाए, उन शहीदों की माओं को सब्र अता फरमाए और हमें मिन हैसिल कौम तौफीक अता फरमाए। ये कौमी जिम्मेदारी है कि जिन लोगों ने ये खिलवाड़ किया 9 मई के दिन, जो भी इसमें कार्रवाई में शामिल हैं, उनको कानून के मुताबिक करार वाकई सजा दी जाए, ताकि कभी कोई पाकिस्तान की सलामती के साथ खेल खेलने की कोशिश ना करे। ये हमारी कौमी जिम्मेदारी है और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला को मंजूर हुआ तो ये इत्तेहादी हुकूमत, जिसमें मुस्लिम लीग नून का कलीदी किरदार है, अपनी कौमी जिम्मेदारी से ओहदा बरा होगी। आपकी हुकूमत को हटाया गया, ये चीजें साबित हुई वक्त के साथ, ऑडियो लीक्स निकली कि अदलिया और PTI और चौधरी परवेज की मिली भगत से आपकी हुकूमत को हटाया गया जो चल रही थी, इस बारे में आप क्या कहेंगे? अब तो ये किस्सा जुबान ज़द आम है। जिन लोगों ने ये एक आईनी हुकूमत के खिलाफ साजिश की, वो खुद मान गए
اور میں یہ بھی کہتا چلوں، میں قانون کا طالب علم ہوں، جب ووٹ کاسٹ ہی نہیں ہوا تو آپ کیسے آئین کی جو روح ہے، جو اسپرٹ ہے، اس کی تشریح آپ کیسے غلط کر سکتے ہیں؟ یہ تو آئین کی تشریح نہیں ہے۔ آپ نے آئین کو دوبارہ اپنے ہاتھوں سے لکھا ہے صرف اپنے عزائم کے لیے کہ اگر کسی کی شکل آپ کو اچھی نہیں لگتی، کوئی جماعت آپ کو اچھی نہیں لگتی، کسی سے آپ کو بہت پیار ہے، جس کو آپ کہتے ہیں ویری گڈ ٹو سی یو مسٹر عمران خان، تو قوم نہیں بھولے گی یہ باتیں۔ عمران خان کوئی جنگی محاذ پہ جیت کے آ رہا تھا، 190 ملین کا غبن کیا ہے، پاؤنڈ کا، روپیز کا نہیں، اس کو آپ استقبال کر رہے ہیں آپ سپریم کورٹ میں۔ تو قوم نے دیکھا یہ بھی انہی کا شاہ خزانہ ہے، انشاءاللہ سچ سامنے آتا ہے، اور مجھے کوئی دکھ نہیں ہے، قوم گواہ ہے۔ وہ جو چند مہینے میں نے اللہ کے فضل و کرم سے، میری کوئی اوقات نہیں ہے، اللہ نے توفیق دی، ہم نے سستا آٹا پورے پنجاب میں تقسیم کیا، پورے صوبے کی 12 کروڑ عوام کو مفت دوائیاں، اس میں کینسر کی دوائیاں شامل ہیں، ہم نے ان کو فراہم کی، اور ہم ایک بہت شاندار منصوبہ، جو آج بجلی کے بل جو ہیں وہ IMF کی وجہ سے ہمیں مہنگے کرنے پڑتے ہیں، لوگوں کے گھروں میں قیامت ڈھاتے ہیں ہر مہینے، ہم نے 100 یونٹ والے جو گھریلو صارفین تھے ان کے لیے مفت بجلی کا ہم نے اپنا جو ہے وہ منصوبہ لے کے آئے تھے، لیکن اس پہ عمل بھی انہی قانون کے رکھوالوں نے روک دیا۔ وہ میرا منصوبہ نہیں تھا، وہ تو عوام کا منصوبہ تھا۔ تو اس لیے جو زیادتیاں ہوئی ہیں، اللہ کی قدرت اس کا ازالہ کرے گی اور حقائق قوم کے سامنے۔ نون لیگ جو ہے وہ لاہور کا گڑھ سمجھی جاتی تھی کہ لاہور نون لیگ کا ہے، لیکن آپ ایک لمبے عرصے سے خاموش ہے مکمل طور پہ، اس کی وجہ سے عوام کو بھی بہت زیادہ نقصان ہوا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر اعلیٰ پنجاب۔ ایک بڑی خاموشی کے بعد آپ سامنے آئے ہیں، تو اس کے بعد دوبارہ خلوت میں چلے جائیں گے یا کردار ادا کریں گے جو عوام کی مشکلات ہیں؟ مجھے بخوبی اندازہ تھا کہ آپ مجھ سے یہ سوال کریں گے۔ اس کا جواب مختصر یہ ہے کہ کبھی کبھی خاموشی بھی آواز ہوا کرتی ہے، اور جب میں وزیر اعلیٰ تھا اس وقت کی تقریر نکال کے دیکھ لیں، میں کہتا تھا کہ مجھے وزیر اعلیٰ ہونے پر فخر نہیں، مجھے پارٹی کے ایک کارکن ہونے پر فخر ہے۔ میرا رشتہ ان کارکنوں کے ساتھ ایک لازوال رشتہ ہے، اور یہ رشتہ ہمیشہ مرتے دم تک اپنے کارکنوں سے نبھاتا رہے گا۔ آپ سمجھتے ہیں کہ جن لوگوں نے 9 مئی پر حملہ کیا اس پہ پاکستان تحریک انصاف کا نام آ رہا ہے، کہ آپ ایسی جماعت پر پابندی لگنی چاہیے تاکہ ایسا ایک مثال بنے کہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ایسی سوچ یا اپروچ کو اپلائی نہ کرے؟ میں نے اس پہ بڑی تفصیلی گفتگو کی ہے۔ ایسے لوگ، یہ سیاسی جماعت نہیں ہو سکتی، ان کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، اور ابھی آہستہ آہستہ حقائق کھولیں گے۔ اب آپ یہ دیکھ لیں دوگلے پن کی مثال، ایک شخص جب حکومت چلی گئی تو کہتا تھا امریکہ نے سازش کی ہے، یہ کہتا تھا نا عمران خان، آج کہتا ہے کہ امریکہ مجھے بچا لو۔ تو کبھی اللہ سے ڈر کے دیکھو، اللہ سے خوف کرو تو تمہیں ہر سیکنڈ بعد جھوٹ بولنے کی ضرورت نہ پڑے۔ کی سزا ملنی چاہیے، کس طرح سے، کیا وفاقی جو حکومت ہے آپ کی وہ بھی ڈٹرمن ہے سزا دینے میں یا نہیں؟ میں نے کہا کہ یہ وفاقی حکومت کی بھی ذمہ داری ہے، من حیث القوم بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ آپ بھی اپنے بچوں کو شہیدوں کی داستانیں سناتے ہوں گے، جو انہوں نے ایک تاریخ رقم کی ہے اس ملک و قوم کے لیے۔ آج بھی سرحدوں پر اپنے بچوں سے دور، اپنی بیوی اپنی ماں سے دور، اپنے پیاروں سے دور، سرحد کی حفاظت کے لیے اپنی جان کو ہتھیلی پہ رکھ کر وہ قربانی دے رہے ہیں۔